बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है मोहम्मद बिलाल रहमान और आज अल्हम्दुलिल्लाह हम कसीदा बुर्दा शरीफ का आखिरी चैप्टर डिस्कस कर रहे हैं। चैप्टर नंबर 10 है और ये है फी ज़िक्रिल मनाजात व अर्ज़िल आजात, यानी कि अल्लाह ताला की बारगाह में मनाजात और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में इस्तिगासा इस चैप्टर का मौजू है। और चंद अशार कसीदा बुर्दा शरीफ के, यानी कि लास्ट चैप्टर में जो भी अशार हैं हमारे 10-12 अशार, और उसके बाद इमाम शरफुद्दीन बुसीरी रहमतुल्लाह अलैह का एक और कसीदा है कसीदा मुहम्मदिया, उसके अशार पेश किए जाएंगे। तो शुरू करते हैं। या अकरमल खल्क़ माली मन अलूज़ु बिही सिवा का हिंद हुलूलिल हादिसिल हममी। ए करीमुल खल्क दुनिया में नहीं मिलती अमा, जुस तेरे दर के कहाँ मल जाओ मावाले अवम। ये बहुत प्यारा शेर है, बहुत खूबसूरत शेर है, बहुत मशहूर शेर है। कसीदा बुर्दा शरीफ के जो अशार नॉर्मली हम सुनते हैं उनका उनका ये वो शेर है कि जो नॉर्मली पढ़ा जाता है, महाफिल में भी पढ़ा जाता है, वज़ाइफ में भी पढ़ा जाता है कि यानी कि कहीं भी बड़े से बड़ा हादसा है, बड़ी सी बड़ी मुसीबत है, मुश्किल है, उसमें सरकार दो आलम सल्लम से बढ़ के अमा कहाँ मिल सकती है। और क़यामत का दिन जब सबसे ज्यादा परेशानी का दिन होगा, एक खौफ होगा लोगों में, एक अल्लाह ताला का रोब व जलाल होगा, उसमें भी सरकार दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफाअत कुबरा की बदौलत ही मखलूक को अमा मिलेगी। वलन यज़ीका रसूल अल्लाह जाहु कभी इज़ल करीम तजल्ला बिस्म मुंतकिम। आपका फजलो करम मेरा शफी होगा ज़रूर, जब किया जाएगा मेरा एहतिसाब बेशुकम। उसी मजमून की कंटिन्यूएशन में शायर कहते हैं कि क़यामत के दिन जब नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, परेशानी का आलम होगा, तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत की बदौलत ही अमा मिलेगी। फ़इन्न मिन जूदिका दुनिया व दर्रतहा व मिन उलूमिका इल्मल लौहि वल कलम। आपकी बरकत से हैं दुनिया व दीन की नेमतें, आपके इल्मों में से हैं, आपके इल्मों से हैं माखूज ये लोहो कलम। यानी कि दुनिया में और आखिरत में जितना भी जूदो करम है, फजल है, रहमत है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े से नाज़िल हो रहा है। और जितने भी उलूम हैं लौह कलम में, वो सब भी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म का सदका है। लौला का लमा खलक़तुल अफ़लाक, हदीस शरीफ में फरमाया गया कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश मकसूद ना होती तो कुछ भी पैदा ना किया जाता। इसी मजमून को शायर ने इस शेर में बयान किया है। या नफ्सु ला तकनती मिन ज़ल्लतिन हज़ुमत इन्नल कबाइर फिल गुफ़रान कल लमम। क्यों हो वो मायूस जिसके दिल में हो हुब्बे नबी, जब मोहब्बत से बदल जाता है शीरीनी में सम। यानी कि शायर अपने आप को तसल्ली दे रहा है कि है मेरे ज़हन, है मेरी जान, परेशान ना हो कबीरा गुनाहों की वजह से, सगीरा गुनाहों की वजह से परेशान ना हो, क्योंकि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब शिफाअत फरमाएंगे, अल्लाह ताला के हुजूर अर्ज करेंगे, तो अल्लाह ताला गुनाहों को माफ़ कर देगा। और हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा अक़दस के पास जब आप जाते हैं हाज़री के लिए, तो वहाँ भी एक हदीस शरीफ लिखी हुई है, और वो हदीस शरीफ ये है कि मेरी शिफाअत इस उम्मत के कबीरा गुनाहों के लिए है, उन लोगों के लिए है जो कबीरा गुनाहों की वजह से परेशान होंगे। तो शायर ने वही मजमून बयान किया है, अपने आप को शायर तसल्ली दे रहा है कि बेशक मेरे गुनाह बहुत हैं लेकिन सरकार की रहमत से ज्यादा नहीं है। इसी मजमून में एक शायर ने क्या खूब कहा है, क्या ही ज़ौक़ अफ़ज़ा शफ़ाअत है तुम्हारी वाह वाह। क्या ही ज़ौक़ अफ़ज़ा शफ़ाअत है तुम्हारी वाह वाह, कर्ज लेती है गुनाह परहेज़गारी वाह वाह, कर्ज लेती है गुनाह परहेज़गारी वाह वाह। और अल्लाह ताला ने भी कुरान मजीद में फरमाया है कि कुल या इबादियल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाहा यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब जमीआ। कि है मेरे वो बंदो, ए मेरे बंदो, खूबसूरत खिताब है, अल्लाह ताला ने अपने बंदे कहा है गुनहगारों को
کہ کہہ دیجئے کہ اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں پہ ظلم کیا ہے، میری رحمت سے مایوس نہ ہو جانا، میری رحمت سے مایوس نہ ہو جانا، بے شک اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف فرمانے والا ہے۔ لَعَلَّ رحمت ربی حین یقسمها تحتی علی حسب العصیان فی القسم، ہوتی ہیں تقسیم محشر میں خدا کی رحمتیں جب زیادہ جرم ہوں، رحمت بھی ہوگی خود اہم۔ بہت خوبصورت شعر ہے کہ جس کے گناہ زیادہ ہوں گے اس کو رحمت بھی زیادہ ملے گی، یعنی کہ جس کے گناہ ہوں گے رحمت کی امید اسی کو ہوگی، جن کے اعمال ہوں گے بے شک بخشش ان کی بھی رحمت الہی کے صدقے ہی ہونی ہے، لیکن جو گناہگار ہوں گے انہیں تو صرف رحمت کی امید ہوں گی۔ تو شاید بڑا پیارا مضمون لائے ہیں کہ مجھے تو یوں لگتا ہے کہ جب رحمت تقسیم ہوگی تو گناہوں کے حساب سے تقسیم ہوگی، جس کے گناہ زیادہ ہوں گے اس کو رحمت زیادہ ملے گی، اور پھر اس حال کو دیکھ کے جو نیک لوگ ہیں وہ کہیں گے کاش ہمارے بھی گناہ ہوتے، ہمیں بھی اتنی زیادہ رحمتیں ملتی۔ یا رب وجہ الرجائی غیر منحقص لدیک وجہ الحسابی غیر منقرم، اے خدا میری امیدوں کو نہ رد فرمائیو، چاہتا ہوں میں تیری درگاہ سے عز و نحم۔ شاعر کہتا ہے کہ ہے اللہ میری جو امیدیں ہیں ان کا برم رکھ لینا، میری امیدوں کا برم رکھ لینا اور میرے حساب میں میرے لیے آسانی فرمانا۔ دعائیہ شعر ہے، وَلْتُفْ بِحَبْدِكَ فِي الدَّارَيْنِ إِنَّ لَهُ صَبْرًا مَتَىٰ تَدْعُوهُ الْأَحْوَالُ يُنْهَزِمُ، مجھ پہ ہو لطف و کرم دنیا میں بھی عقبا میں بھی، صبر کا دامن نہ چھوٹے مجھ سے ہنگام علم، کہ یا اللہ اپنے بندے پہ دونوں جہانوں پہ رحم فرما، کہ ذرا سی مصیبت آتی ہے تو صبر بھاگ جاتا ہے، میں بے صبرا ہو جاتا ہوں، اور انسان کی فطرت ہے انسان جلدی پریشان ہوتا ہے، جلدی بے صبرا ہو جاتا ہے۔ تو شاید دعا کر رہا ہے کہ اے اللہ دونوں جہانوں میں مجھ پہ اتنا لطف و کرم کیجیے گا کہ میں بے صبرا نہ ہوں، میں مشکلات کا سامنا کر سکوں، برداشت کر سکوں۔ وَأَزَلْ صُحْبِ صَلَاةٍ مِّنْكَ دَائِمَةً عَلَى النَّبِيِّ بِمُنْحَلٍ وَمُنْسَجِمٍ، اور اجازت دے صلاۃ و مدح کے بادل کو اب ظہور سے برسے رسول پاک کے روضے پہ چھم۔ بہت پیارا شعر ہے کہ اے اللہ اپنی رحمت کے بادلوں کو ذرا اجازت دے دیجئے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہر ٹائم برستے رہیں۔ جو منحل ہوتی ہے پہلی دفعہ جو بارش ہوتی ہے موسلا دھار بارش، اس کو منحل کہتے ہیں، اور منسجم کہتے ہیں جو مسلسل بارش ہوتی ہے، یعنی کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم پہ مسلسل درود و سلام نازل فرماتا رہے، یعنی کہ درود و سلام کی جو فضا ہے۔ اور ویسے بھی ہم درود جب پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو کہتے ہیں کہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، کہ اے اللہ آپ رحمت نازل فرمائیے، درود بھیجیے سرکار پہ۔ تو یہ بھی ایک درود پاک کا شعر ہے، درود پاک کا ایک صیغہ استعمال کیا ہے کہ اے اللہ ہر وقت قیامت تک مسلسل درودوں کی بارشیں، رحمتوں کی بارشیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پہ برستی رہیں۔ وَالْآلِ وَالصَّحْبِ ثُمَّ التَّابِعِينَ لَهُمْ اہل التقى والنقى والعلم والکرم، اور ان کی آل پر اصحاب در اصحاب پر اہل تقوی پاک دل اور پاک چشم اہل کرم، یعنی کہ نہ صرف سرکار پہ درود و سلام ہو بلکہ آپ کی آل پہ، آپ کے صحابہ پہ، آپ کے تابعین پہ، تبع تابعین پہ، تقوی والوں پہ، حلم والوں پہ، کرم والوں پہ، جو بھی اللہ تعالیٰ کی مقربین بارگاہ ہیں سب پہ درود و سلام کی بارشیں ہوتی رہیں۔ ثم الرضا عن ابی بکر وعن عمر وعن علی وعن عثمان ذی الکرم، وہ رضا تیری ابو بکر و عمر پر تا مدام، اور عثمان و علی کانے حیا جانے کرم، یعنی کہ وہی مضمون کہ درود نہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل و صحاب پہ ہو بلکہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یار غار و یار مزار، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم، ان سب سے راضی ہو جا، ان سب کو دونوں جہان میں
खूब नवाज। मारन्नहत हज़बात अलबान रीह सबा व अतरबल ईसा हाजिल ईस बिन नगमे। जब तलक चलती रहे गुलजार में बादे सबा, जब तलक गाते रहें अशहार ये अहले नगम। आखिरी शेर है, यानी कि शायर कहता है कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद भेज, आपकी आल पे, असहाब पे और चार यारों से राजी हो जा। कब तक? कि जब तक सबा जलती रहे, जब तक खूबसूरत हवाएं चलती रहें, जब तक ऊँटों को हदी खान हदी सुनाते रहें, यानी ता क़यामत, जब तक दुनिया बाकी है, ये जहान बाकी है, उस वक्त तक इन सब पे रहमतों की बारिशें होती रहें, सरकार पे दरूद और सलाम होता रहे, आपकी आहल पे, असहाब पे, ताबईन, तबा ताबीन, नेक लोगों पे दुरूद और सलाम होता रहे। शायर ने इस कसीदे का, इस नज्म का आगाज किया था अमिन तज़क्कुर जीरान बिज़ी सलमे, अमिन से आगाज किया था और इसको ख़त्म किया है नगम पे। और यानी कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस भी है कि मेरी बाद सबा से मदद की गई है। तो बाद सबा का जिक्र किया आखिर में, वहाँ अमन का जिक्र था, अमिन तज़क्कुर जीरान बिज़ी सलमे, और आखिर में जाके तरब पे ख़त्म किया है, नगम पे ख़त्म किया है। और जो लोग अरब के सहरा नशीन को जानते हैं वो इस चीज़ को बेहतर समझते हैं कि ऊँट जब चलता है आराम आराम से, तो उसके साथ हुदी खान जब हदी या हुदी पढ़ता रहता है तो फिर वो ऊँट भी चलता रहता है, और वो एक नज्म, एक शायरी का ज़ौक़ भी साथ साथ जारी रहता है। फ़ग़फ़िर लिनाशिदिहा वग़फ़िर लिक़ारिइहा सअलतुकल खैरा या ज़ल जूद वल करम। या रब बख्श दे, या रब बख्श दे हैदर को और सब पढ़ने वालों को भी बख्श। है सवाल अदना सा मेरा गर कहें बख्शिश के हम। ये था हमारा कसीदा बुर्दा शरीफ, और साथ ही इसी मजमून में, इसी मोहब्बत में इमाम बसीर का एक और कसीदा चंद अशार पेश हैं। कसीदा मुहम्मदिया इसको कहा जाता है। कसीदा मुहम्मदिया इसलिए कहते हैं कि इसके तमाम अशार का पहला वर्ड सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसमें ग्रामी है। तमाम अशार में मोहम्मद का वर्ड आ रहा है। शायर कहता है मुहम्मदुन अशरफुल अहराबि वल हजमे, मुहम्मदुन खैरु मन यमशी अला कदमे, मुहम्मदुन बासितुल मारूफ जामिउहु, मुहम्मदुन साहिबुल एहसान वल करमे, मुहम्मदुन ताजु रुसलिल्लाहि कातिबतन, मुहम्मदुन सादिकुल अक़वालि वल कलिमे, मुहम्मदुन साबिकुल मीसाक साबितुल मीसाक हाफिजुहु, मुहम्मदुन तय्यिबुल अखलाक़ि वश्शियमे, मुहम्मदुन हुबियत बिन नूर तीनतुहु, मुहम्मदुन रुवियत बिन नूर तीनतुहु, मुहम्मदुन लम यज़ल नूरम मिनल कदमे, मुहम्मदुन हाकिमुन बिल अदल ज़ू शरफिन, मुहम्मदुन महदिलुल इनआम वल हिकमे, मुहम्मदुन खैरु खल्क़िल्लाहि मिन मुदरिन, मुहम्मदुन खैरु रसूलिल्लाहि कुल्लिहिम, मुहम्मदुन दीनुहु हक़्क़ुन नदीनु बिही, मुहम्मदुन मुजमलुन हक़्क़न हला हलमे, मुहम्मदुन ज़िक्रुहु रूहुल लि अनफुसिना, मुहम्मदुन शुक्रुहु फर्जुन अलल उममे, मुहम्मदुन ज़ीनत दुनिया व बहजतिहा, मुहम्मदुन काशिफुल गुम्माति वल अलमे, मुहम्मदुन काशिफुल गुम्माति वल ज़ुलमे, मुहम्मदुन सय्यिदुन ताबत मनाकिबुहु, मुहम्मदुन सागहुर रहमानु बिन निहमे, मुहम्मदुन सफ़वतुल बारी व खीरतुहु, मुहम्मदुन ताहिरुन वसातिरुत तुहमे, मुहम्मदुन ज़ाहिकुल लिज़्ज़ैफ़ि मुकरमतुन, मुहम्मदुन जारुहु वल्लाहि लम युज़मे, मुहम्मदुन ताबति दुनिया बहसतिही, मुहम्मदुन जाअ बिल आयाति वल हिकमे, मुहम्मदुन यौम बहसिन नासि शाफ़िहुना, मुहम्मदुन नूरुहुल हादी मिनज़्ज़ुलमे, मुहम्मदुन क़ाइमुल लिल्लाहि ज़ू हिममिन, मुहम्मदुन ख़ातिमुर लिर्रुसुलि कुल्लिहिम। ये था हमारा कसीदा बुर्दा शरीफ, और अहले मोहब्बत का, अहले ज़ौक़ का बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों ने समाअत फरमाया। और जिन अहबाब ने कसीदा बुर्दा शरीफ के तमाम चैप्टर समाअत नहीं किए उनसे भी गुजारिश है कि दोबारा एक दफ़ा टाइम निकालें, कसीदा बुर्दा शरीफ को समाअत करें, इसको समझें, दुआओं में भी याद रखें। तो चूँकि आज आखिरी चैप्टर था हमारा, कसीदा बुर्दा शरीफ ख़त्म हो गया, तो आखिर में अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करते हैं, इल्तिजा करते हैं, दुआया कलिमात, इल्तिजाया कलिमात, और फिर इंशाल्लाह हम नेक्स्ट मज़ीद इसी तरह की वीडियोस के साथ, इसी तरह के टॉपिक्स के साथ
حاضر ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہم صلی علی سیدنا محمد ملء الدنیا والآخرہ وبارک علی سیدنا محمد ملء الدنیا والآخرہ وارحم سیدنا محمد ملء الدنیا والآخرہ۔ اللہم انی اسألک یا رحمن یا رحیم یا جار المستجیرین یا امان الخائفین یا اماد من لا اماد له یا ظفر من لا ظفر له یا حضر الضعفاء یا کنز الفقراء یا عظیم الرجاء یا منفذ الحلقہ یا منجل غرقہ یا محسن یا مجمل یا منعم یا مفضل یا عزیز یا جبار یا منیر انت الذی سجد لك سواد اللیل وضوء النہار وشعاع الشمس وحفیف الشجر ودوی الماء ونور القمر یا اللہ انت اللہ لا شریک لك اسألک ان تصلی علی سیدنا محمد وعبدک ورسولک وعلی جمیع النبیین والمرسلین وآت سیدنا محمد الوسیلة والفضل والفضیلة والدرجة الرفیعة اللہم حزم برہانہ وافلح حجته وابلغه مأموله في اہل بیته وامته اللہم ارسنی بعینک التي لا تنام واکفنی برکنک الذي لا يرام وارحمنی بقدرتک علی فلا اہلک وانت رجائی فکم من نعمت انہمت بها علی قل لک بها شکری وکم من بلیت ابتلیتنی بها قل لک بها صبری فیا من قل ہند نعمت شکری فلم یحرمنی ویا من قل ہند بلیت صبری فلم یخذلنی ویا من رآنی حل الخطایا فلم یفضحنی یا ذا المحروف الذی لا ينقضی ابدا ویا ذا النحماء التي لا تحصى ابدا اسألک ان تصلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبک ادرہ فی نحور الاحداء والجبابرہ اللہم انک تعلم سری وعلانیتی فاقبل معذرتی وتعلم حاجتی فأتنی سؤلی وتعلم ما فی نفسی فاغفر لی ذنوبی آمین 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 برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔